अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ मी अशफाक इसाक सत्ती। ये मैं सोचने से कासिर हूँ कि क्या हो रहा है, ये पाकिस्तानी अवाम के साथ क्या खिलवाड़ हो रही है। ये क्या तमाशा है जो कि पाकिस्तान के अवाम के साथ हो रहा है, ख़ास तौर पर शहर कायद के अवाम के साथ, कराची के अवाम के साथ, कि एक ऐसा शहर जो कि रेवेन्यू सबसे ज़्यादा जनरेट करके देता है, एक ऐसा शहर जो कि गरीब परवर शहर है, जिसको गरीब की माँ कहा जाता है, लेकिन वहाँ पर आप ये देख लीजिए कि अमन व अमान की सूरत हाल हर गुजरते दिन के साथ मखदूश होती जा रही है। वहाँ पर आप ये देखिए कि घर से निकलते हुए इंसान दुआएं पढ़कर निकलता है, सबसे मिलकर निकलता है। अब ये तो हाल हो गए हैं क्योंकि आप बता के जाते हो घर वालों को कि शायद वापस आना नसीब हो या ना हो। अब आप ये देखें, गाड़ी में माशाल्लाह मैं सफ़र कर रहा हूँ तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर का हमें सामना है। सड़कें यहाँ की तबाह हाल हैं, सहूलियात यहाँ पर कुछ दस्तयाब नहीं हैं, ट्रैफिक कवानीन पर कोई अमल नहीं करता, और रही सही कसर रह जाती है तो हम स्ट्रीट क्रिमिनल्स के हाथों जगह जगह लुटते रहते हैं। और कहीं पर भी आप महफूज नहीं, आप मोबाइल हाथ में लेकर नहीं चल सकते, अपनी इमलाक के साथ महफूज नहीं, अपनी फैमिली के साथ महफूज नहीं है, घर बैठे महफूज नहीं है। और अब तो अलमिया ये आ गया है कि हम अपने मुहाफिजों से महफूज नहीं हैं। और ऐसे में ये जो ज़ुबानी जमा खर्च होता है ना कि हम ऐसे करेंगे, हम ये करेंगे, हमने ये फोर्स लेके आएंगे, भाई आप थोड़ा सा इन्वेस्ट करें। आप बात करते हैं लाहौर में, हमने ये देखा कि किस तरह से डॉल्फिन फोर्स, बरू फोर्स, एलीट फोर्स, न जाने कौन कौन सी फोर्सेस मौजूद हैं और वो अपने तौर पर बेहतर काम कर रही हैं। ज़ाहिर है कि देयर इज़ ऑलवेज अ रूम फॉर बेटरमेंट, लेकिन कराची में तो कोई सोचता ही नहीं है। तमाशा यहाँ पर अलग चल रहा होता है कि यहाँ पर बस दिखावे के लिए की जाती हैं चीज़ें। मिसाल के तौर पर अभी हाल ही में मैं जिस वाक़े पे बात करना चाह रहा हूँ वो शाहीन फोर्स के क़याम के हवाले से, कि शाहीन फोर्स भाई ये लेके आ गए और उस पर सवाल ये उठाया था कि भाई क्या उन लोगों के लिए अलग से कोई मतलब जगह बनाई जाएगी, मुख्तस की जाएगी, उनकी ट्रेनिंग पे कोई काम किया जाएगा, उनके लिए कोई स्पेशल गियर आएगा, उनके लिए स्पेशल बाइक्स आएंगी, क्या होगा, कैसे उनको तरबियत दी जाएगी? क्योंकि ज़ाहिर है कि इट्स अ डिफरेंट बॉल गेम। आपके थानों में वैसे ही नफरी की कमी है, वहाँ पर आपके पास बंदे पूरे नहीं हैं, तो ये किस तरीके से होगा? तो सवाल हमने उठाए थे, लेकिन पहले उसके ऊपर कोई जवाब नहीं था। नहीं जी, ये तो 300 बंदों पर मुश्तमिल फोर्स होगी और बड़ी स्ट्रॉन्ग फोर्स होगी और ये करेगी, और अभी आकर जनाब 2 कारनामे हो चुके हैं। अच्छा, एक जानिब 2 ऐसे वाक़यात जिन्होंने दिल दहला दिए हैं। एक के अंदर शाहीन फोर्स का अपना एक एहलकार मारा गया, जान से गया अपना, बड़ी हमदर्दियाँ हैं उसके अहल खाना से। लेकिन एक रवायत बन चुकी है डिफेंस क्लिफ्टन के एरियाज़ में कि वहाँ पर एक तो बड़ी सी चीज़ है, एक तो आप किसी से मुनशियात बरामद करा दें, दूसरा किसी से लड़की की बरामदगी का इल्ज़ाम लगा दें। वो आपको याद होगा ना, वो स्वीडन के शहरी जिसके वालिद साहब शायद साबिक डिप्टी कमिश्नर थे, कोई थे, उसकी गाड़ी को रोका, उसके बाद उसके साथ वो बंदा गाड़ी में बैठ गया। वो बंदा ऑन मोबाइल रिकॉर्डिंग वो बोलता रहा कि भाई कौन से थाने लेके जा रहे हो, कौन सी फोर्स से तुम्हारा ताल्लुक है। देयर आर सपोज टू बी SOPs के भाई SOPs ये होनी चाहिए कि आप कहाँ लेके जा रहे हो, आप किस तरह से जा रहे हो, और अगर आपने किसी को रोका है किस बुनियाद पर रोका है, और उस थाने की पुलिस को क्या आपने इन्फॉर्म किया है। क्योंकि कोई लेजिटिमेसी होनी चाहिए ना किसी चीज़ की। भाई मैं रात को ट्रैवल कर रहा हूँ, अगर मुझे भी कोई रास्ते में कोई एहलकार रोकेगा किसी भी पुलिस फोर्स का, मोबाइल अगर होगी उसके साथ 4, 5, 6 बावर्दी एहलकार होंगे तो मैं रुक जाऊंगा। लेकिन अगर मुझे कोई बाइक पे रोकेगा तो मैं नहीं रुकूंगा। उसकी वजूहात है, उसकी वजूहात ये है कि आजकल पुलिस की वर्दियों में ये जराइम पेशा अनासिर वारदातें कर रहे होते हैं। आपको याद होगा कि एक गाड़ी वहाँ से उठाई गई थी, घर के बाहर खड़ी थी, वहाँ से चोरी हो गई थी, गालिबन गुलिस्तान जौहर की बात है या कहाँ की। तो वो पुलिस मोबाइल वहाँ पर साथ थी और पता चला कि वो लोग उसमें इन्वॉल्व थे। तो ये शॉर्ट टर्म किडनैपिंग्स में, भत्ताखोरी में, इस सारी चीज़ों में या तो हमारे पुलिस वाले भाई भी, वर्दी वाले भाई भी इन्वॉल्व होते हैं। ऐसे में रास्ते में आप कहीं पे जा रहे हैं, आपका अदम एतमाद का ये आलम है कि आप खौफ का शिकार रहते हैं, तो आप कैसे गाड़ी रोकेंगे? तो वो जो डिफेंस वाला वाकया था जिसके अंदर अल्टीमेटली सेल्फ डिफेंस में या जिस भी तरह से तैश में आके उसकी जानिब से, पुलिस एहलकार की जानिब से भी फायर हुई, और उसके अंदर बड़ी एक तकनीकी गलतियाँ थी। जो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स होते हैं, रूल्स ऑफ एंगेजमेंट होते हैं, वो सारे दे आर देयर बिकॉज ताकि उन पे अमल किया जाए और कैसे कोई नाखुशगवार वाकया पेश ना आए। इसी तरीके से उस वाकये के बाद हमने सवाल कई उठाए, लेकिन उनके ऊपर अभी तक जवाब नहीं मिल सका। बस आएँ बाएँ शाएँ जी हम ये कर रहे हैं तो वो कर रहे हैं, तो इस तरीके से बेटरमेंट नहीं हुई।
اس کے بعد گزشتہ روز ایک اور واقعہ ہوا جس کے اندر ایک شخص جو ہے اپنے دوست کے ساتھ جا رہا تھا, ان کی ایک چھوٹی بچی بھی ساتھ تھی. انہوں نے روکنے کا اشارہ کیا, انہوں نے اگنور کیا. اب اس کے بعد جناب آپ نے روکنے کا اشارہ کیا, آپ بائک پہ سوار ہو. ایک بائک پہ 3 اہلکار کیسے ہو سکتے ہیں؟ 2 کی جوڑیاں بنائی گئی ہیں. خیر 3 اہلکار تھے, انہوں نے روکنے کی کوشش کی. کس ذہن کے ساتھ وہ نہیں روکے, بچی ساتھ بیٹھی ہوئی تھی, اس کے باوجود انہوں نے فائرنگ کی. اس کے بعد ایک ڈر کے چھپ گیا, دوسرا بندہ بھاگ رہا ہے, جا رہا ہے, ایک اپارٹمنٹ کے اندر پہنچا ہے, اس کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, اس نے ریٹیلیشن نہیں کی, اس کے پاس اسلحہ نہیں ہے, لیکن جوان کے بچوں نے اٹھا کر پہلے ایک فائر مارا پاؤں میں, اس کے بعد پھر اس کو گولیاں مار مار کے قتل کر دیا. اس کی سی سی ٹی وی بھی موجود ہے. اگر آپ سوچئے کہ اس کی سی سی ٹی وی موجود نہ ہوتی تو پھر اس کے بعد کیا صورتحال درپیش آتی. مطلب میں تو ہم بچپن میں یہ پڑھا کرتے تھے کہ جی پولیس کا مطلب کیا ہے, پولائٹ, اوبیڈینٹ, لوئل, انٹیلیجنٹ, کیئرنگ, پتہ نہیں اور آگے کیا کیا اس کا بنتا تھا. لیکن یہاں پر تو بھائی یہ تو سفاکیت کی انتہا کر دیتے ہیں یہ پولیس والے. اور آپ یہ دیکھیے کہ آپ نے کسی کی زندگی سے کھیل لیا اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں جی غلطی. دس از اے کرمنل آفینس, دے شوڈ بی پروسیکیوٹیڈ. ان کو سزائیں ہونی چاہیے, سزائے موت ہونی چاہیے جو اس میں انوالو تھے. کہ قانون کی سوجھ بوجھ رکھتے ہوئے بھی انہوں نے یہ اقدام اٹھایا. آگے جب میں اس پہ بات کروں گا تو انشاءاللہ میں یہ بھی بات کرنے کی کوشش کروں گا کہ ویسے ہونا کیا چاہیے, شہری کو کیسے روکا جا سکتا ہے, کس طریقے سے ان سے بات کی جا سکتی ہے, کیا کیا ڈاکیومنٹس ان سے طلب کیے جا سکتے ہیں, کیا پوچھا جا سکتا ہے, کیا نہیں پوچھا جا سکتا. تو شہری بھی اس حوالے سے اپنی تیاری رکھیں اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں سے تعاون کریں, لیکن ایسے اہلکاروں سے جو یہ سوچ کے بیٹھے ہوئے کہ نہ روکا تو مار دیں گے. یہ کہاں کا انصاف ہے بھائی, یہ کہاں کا قانون ہے؟ اور اس کے اوپر جب کچھ ہو جاتا ہے تو تھوڑا سا میڈیا پہ ہاں ہو شور شرابہ 2 دن کا, اس کے بعد پھر. اور یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ پیٹی بند بھائی اپنے بھائیوں کو سپورٹ نہ کریں؟ یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہی ایک طرح کی ہیں کہ آپ نے اپنی مرضی سے فیصلہ لیا اور ایک بندہ زخمی ہوا تو آپ اس کو, چلو زخمی ہو گیا, اس کے بعد اس کو روکو, اس کو ہاسپٹل پہنچاؤ. یہاں پر تو اسپتال پہنچانے میں اتنی تاخیر کر دی جاتی ہے کہ بندہ فارغ ہو جاتا ہے. اسپتالوں کا نظام کس طرح کا ہے وہ تو ایک اپنی جگہ زیر بحث معاملہ ہے, لیکن یہ المیہ ہے. وہ شخص جس کی 3-4 مہینے کی بیٹی تھی یا بیٹا تھا, وہ شخص جس کی بیوی کو آپ نے ساری عمر کے لیے اس کے شوہر سے محروم کر دیا, وہ بچہ جس کو اس کے باپ سے محروم کر دیا, وہ فیملی. مطلب آپ ذرا سوچئے نا کہ اٹ از irreversible, irreparable loss. تو یہاں پر انسانی جان کی یہ قدر ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں. اور پولیس والے کیسے سمجھیں گے, یہ پولیٹیشنز کیسے سمجھیں گے, کیوں سمجھیں گے؟ کیونکہ بھائی جب آپ گاڑیوں میں جاتے ہو, آپ ویدر یو آر ان اور آؤٹ, آپ عہدے پر ہو یا نہیں ہو, آپ کے ساتھ گاڑیوں کا پروٹوکول ہوتا ہے جی. 10 گاڑیوں کے پروٹوکول آپ کے ساتھ ہوں گے. پرائیویٹ سیکیورٹی آپ ہائر کر سکتے ہیں. پولیس والے جناب وہ دیکھ لیں, سرکاری جو آفیشلز ہیں, جو پولیس آفیشلز ہیں, ان کے ساتھ اپنے جناب پورے پروٹوکول کے ساتھ گھومتے ہیں, 3-3 4-4 گاڑیوں کے ساتھ پولیس اہلکار آس پاس. بھائی آپ کو کیا پتا ہے کہ ایک عام آدمی جو کہ بائک پہ سفر کرتا ہے, جو کہ گاڑی پہ سفر کرتا ہے, جو کہ پیدل سفر کرتا ہے, اس کی زندگی کے مسائل کیا ہیں, ان کو کس طریقے سے ناکوں پر روک کر ان کی تذلیل کی جاتی ہے. مطلب کون سوچے گا بھائی اس بارے میں؟ عوام سے کسی کا تعلق ہوگا تو سوچے گا, لیکن موجودہ سینیریو میں کس کا تعلق ہے عوام سے, یا کس کا فوکس ہے عوام؟ کسی کا بھی نہیں, حتیٰ کہ عوام کا فوکس بھی نہیں ہے عوام. تو یہ باتیں سمجھ میں نہ آنے والی ہیں, اور کراچی شہر میں یہ چیزیں تواتر سے رونما ہو رہی ہیں. دے آر ویری الارمنگ, اس پہ کام ہونا چاہیے. یہ سب ایسے ہی نہیں چل سکتا, یہ بہت ڈسٹربنگ ہے, بہت ڈسٹربنگ ہے. اور اس طریقے سے کھلی چھوٹ نہیں ہونی چاہیے, یہ انکوائری ہونی چاہیے. بلکہ یہ خدارہ یہ جو شاہین فورس کا نام دیا گیا, اس کے نام کو بدنام نہ کریں اور گدھ فورس بننے سے روکیں. بلکہ یہ کام تو گدھ بھی نہیں کرتے, یہ اسکیونجرز والا کام تو وہ بھی نہیں کرتے جو یہ یہاں پر حرکت ہے کہ کسی کی زندگی کی کوئی اہمیت نہ ہو, اینڈ یو میک شیور کہ وہ جو بندہ مر چکا ہے. تو یہ سارے کے سارے جو اس کے اندر ملوث عناصر ہیں, ان کو کڑی سزائیں دیجیے, سخت سزائیں ہونی چاہیے اس سے متعلق. آگے جا کے میں اس پہ بھی بات کروں گا کہ کمزور پروسیکیوشن کیا ہوتی ہے, چالان کیسے کمزور کیے جاتے ہیں, کیسے لوگوں کو فائدہ پہنچایا جاتا ہے, اور پھر سارا الزام عدالتی نظام پر ڈال دیا جاتا ہے. اسٹے ٹیونڈ فار مور.